अस्सलाम वालेकुम। आज हम उर्दू में अगला सबक देखेंगे। हिंदुस्तान में बहुत से ऐसे जाबाज बादशाह हुए हैं और कुछ रानियां भी थी जिन्होंने जंगें लड़ी हैं। तो आज जो है हम चांद बीबी के बारे में पढ़ेंगे। अगला सबक जो है 7वां, चांद बीबी। चांद सुल्ताना चांद बीबी के नाम से मशहूर है। वो अहमदनगर के बादशाह की बेटी थी। अहमदनगर जो कि रियासत महाराष्ट्र में आता है, तो उनकी बेटी थी वो। अब से कोई 400 बरस पहले वो अहमदनगर में पैदा हुई थी। तो 400 साढ़े 400 साल पहले राजाओं का, बादशाहों का दौर हुआ करता था। तो उस वक्त ये अहमदनगर में पैदा हुई। चांद बीबी बड़ी ज़हीन थी। ज़हीन में यानी चालाक, होशियार। छोटी सी उम्र में उसने कई ज़बानें सीख ली थी। तो आपको मालूम है कि हमारे हिंदुस्तान में बहुत सारी ज़बानें बोली जाती है। उर्दू बोली जाती है, हिंदी बोली जाती है, मराठी बोली जाती है, गुजराती बोली जाती है, कन्नड़ है, सिंधी है, पंजाबी है, आसामी है, उड़िया है। मैं बहुत सारी ज़बानें हैं। तो उन्होंने बहुत सारी ज़बानें सीख ली थी। उसे मुताले का बड़ा शौक़ था। मुताला मीन्स पढ़ने का, किताबें पढ़ने का बड़ा शौक़ था। वो शिकार भी खूब खेलती थी और शिकार करना जानवरों का ये भी उसका शौक़ था। और चूँकि राजा महाराजाओं उनके ये शौक़ हुआ करते हैं, तो चांद सुल्ताना को भी इनमें बड़ी दिलचस्पी थी। अहमदनगर के पास ही बीजापुर की रियासत थी। तो अहमदनगर के पास ही आगे जो है एक रियासत जिसका नाम क्या था, बीजापुर, वो थी। चांद बीबी की शादी वहाँ के हाकिम अली आदिल शाह से हुई थी। तो आदिल शाह जो थे वो बीजापुर के बादशाह थे। तो उनसे चांद बीबी की शादी कर दी गई। बादशाह इसकी बड़ी कद्र करता। दोनों साथ साथ सैर करते, शिकार को जाते। दरबार में भी मलिका बादशाह के साथ होती थी। सल्तनत के कामों में अली आदिल शाह चांद बीबी से मशवरा लिया करता। तो सल्तनत की हुकूमत का जो भी कारोबार होता, तो बादशाह अपनी बीवी को अहमियत देते हुए जो भी मसले मसाइल होते उन पर वो उनसे मशवरा करता, राय लेता। चांद बीबी लोगों से खुद उनकी ज़बान में बातें करती थी। चूँकि बहुत सारी ज़बान उन्होंने सीखा था, तो उनकी उसी ज़बान में वो उनसे बात करती, उनके मसले पूछती। इसलिए लोग भी अपनी मलिका को दिल से चाहते थे और उसकी बड़ी इज्जत करते थे। तो अवाम में उनकी बड़ी इज्जत हो गई थी। चांद बीबी की शादी के 16 बरस बाद उसके शौहर का इंतकाल हो गया। तो शादी के 16 साल के बाद क्या हो गए, उनके शौहर मर गए, इंतकाल हो गया। उसे कोई औलाद ना थी जिसे तख्त पर बिठाया जाता, इसलिए चांद बीबी ने अपने भतीजे को तख्त पर बिठा दिया। तो चूँकि रिवाज होता है कि राजा के बाद उसकी मौत के उसके बेटे को जो है तख्त पर बिठाया जाता है, वो जानशीन होता है। लेकिन चूँकि चांद बीबी की कोई औलाद नहीं थी, तो इसलिए क्या किया गया कि उन्होंने अपने भतीजे यानी भाई का जो बेटा था उसको उन्होंने तख्त पर बिठा दिया। और चूंकि वो छोटा था उम्र में, तो उसने अपने नन्हे बादशाह की सरपरस्ती की। सरपरस्ती मतलब जो माँ बाप की तरह ही देखभाल करते हैं, तो वो उनके सरपरस्त बन गई और उनकी देखभाल भी करती थी और बड़ी खूबी और मेहनत से हुकूमत का काम संभाला। तो जो भी हुकूमत के काम का, क्योंकि बच्चा वो छोटा था, वो इतना उसमें शऊर नहीं था कि वो हुकूमत संभाल सके, तो सारे कामकाज हुकूमत के चांद बीबी देखा करती थी। उसने अपनी रियासत में बहुत से कुएं खुदवाए। तो उनकी जो रियासत बीजापुर थी, उन्होंने वहाँ पर बहुत सारे कुएं खुदवाए। उस ज़माने में नल वगैरह का इंतज़ाम नहीं होता था, लोग कुओं से ही पानी लेते थे। तो उस ज़माने में बहुत सारे कुएं बनवाए जाते थे। तालाब, सड़कें और कई उम्दा इमारतें बनवाई। उम्दा इमारतें मीन्स इमारत, बिल्डिंग। तो बहुत खूबसूरत
بلڈنگ عمارت ویسی بنائی گئی۔ اس طرح اس نے اپنی ریاست کی ترقی اور بھلائی کے بہت سے کام کیے۔ دہلی کا شہنشاہ اکبر سارے ملک کو اپنی سلطنت میں شامل کرنا چاہتا تھا۔ تو آپ نے اکبر بادشاہ کا نام سنا ہوگا۔ وہ چاہتا تھا کہ احمد نگر بیجاپور کی جو سلطنت ہے وہ اس کو مل جائے، وہاں پہ اس کی حکومت قائم ہو جائے۔ اس نے اپنے ایک بیٹے کو فوج دے کر احمد نگر پر حملہ کرنے کے لیے روانہ کیا یعنی بھیج دیا۔ یہ خبر سن کر چاند بی بی احمد نگر پہنچ گئی۔ تو جب ان کو پتا چلا کہ بھئی احمد نگر، چونکہ شادی ہونے کے بعد وہ بیجاپور آ گئی تھی، تو ان کو جب پتا چلا کہ احمد نگر پر اکبر بادشاہ حملہ کرنے والا ہے تو وہ وہاں پہنچ گئی اور اپنی ریاست کو بچانے کی تدبیریں کرنے لگی۔ تدبیر مینس ترکیب، کہ کس طرح سے وہ احمد نگر کو بچا سکے۔ اس نے احمد نگر کے قلعے میں کھانے پینے کا بہت سا سامان جمع کر لیا تھا۔ تو چونکہ لڑائی ایک دو دن نہیں چلتی بلکہ کافی مہینوں چلتی ہے، تو فوجیوں کو اور جو بھی جنگ میں حصہ لے رہے ہیں تو ان کو کھانے کی کمی نہ ہو، تو اس کے لیے وہ سارا سامان جمع کر لیا تھا۔ اسے خوف تھا کہ دشمن کی فوج زیادہ دنوں تک قلعے کو گھیرے رکھے گی تو قلعے کے اندر لوگ بھوکوں مر جائیں گے۔ خوف کا مطلب ہوتا ہے ڈر، تو اسے یہی ڈر تھا کہ زیادہ دن تک اگر جنگ چلی تو جو قلعے کے اندر لوگ ہیں وہ سارے بھوک سے مر جائیں گے۔ اس نے قلعے کی دیواروں اور راستوں پر فوجی پہرا لگا دیا، مگر اکبر کی فوج نے بارود سے قلعے کی دیوار گرا دی۔ تو قلعے کے آس پاس فوجیوں کو تعینات تو کر دیا گیا تھا، لیکن اکبر چونکہ بڑا بادشاہ تھا اور اس نے قلعے کی دیواریں کافی مضبوط ہوتی ہے، تو اس زمانے میں جنگوں میں زیادہ تر توپوں کا استعمال کیا جاتا تھا اور ان توپوں میں گولہ بارود بھرا جاتا تھا اور اس سے وہ دیوار گرا دی گئی۔ چاند بی بی ٹوٹی ہوئی دیوار کے پاس کھڑی ہو کر دشمن کا مقابلہ کرنے لگی۔ تو چاند بی بی وہ خود بھی جنگ میں آگے تھی اور دشمنوں سے اس نے ڈٹ کر مقابلہ کیا۔ قریب تھا کہ اکبر کی فوج ہار مان لیتی، مگر چاند بی بی کے کچھ ساتھی دشمن سے مل گئے اور انہوں نے اسے قتل کر دیا۔ تو کافی بہادری سے وہ لڑی اور جیت ہونے ہی والی تھی، لیکن چاند بی بی کے جو ساتھی تھے سپاہی، وہ دشمن یعنی اکبر بادشاہ کے فوجیوں سے جا کر مل گئے، جس کی وجہ سے چاند بی بی کمزور پڑ گئی اور اس کا فائدہ اٹھا کر دشمن کے فوجیوں نے ان کا قتل کر دیا، مار دیا۔ چاند بی بی اپنے ہی لوگوں کے ہاتھوں ماری گئی۔ تو یہ غداری ان کے اپنے ہی لوگوں نے کیا، جس کی وجہ سے ان کی جان چلی گئی۔ اس نے ساری دنیا کو دکھا دیا کہ وطن کی محبت کسے کہتے ہیں۔ اس نے ثابت کر دیا کہ ایک عورت بھی بہادری کے جوہر دکھا سکتی ہے۔ تو اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ ایک عورت ہونے کے باوجود اس نے دشمن سے مقابلہ کیا۔ وطن کی محبت اس قدر ان کے دل میں تھی کہ انہوں نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی اور پوری دنیا کو یہ ثابت کر کے بتا دیا کہ ایک عورت بھی بہادری کے جوہر، یعنی ایک بہادری اس میں بھی ہوتی ہے اور وہ بھی اپنی اس مہارت کے ذریعے دشمنوں کو ہرا سکتی ہے، یہ انہوں نے ثابت کیا۔ تو یہاں یہ سبق مکمل ہوتا ہے، سوال جواب ہم آگے کریں گے۔ السلام علیکم۔